सेलिब्रेट करने के लिए यहाँ पर मौजूद है। आमीन, हालेलुया। इसलिए खुशी के साथ हम खुदा की हजूरी में उसके नाम को जलाल दें, उसकी तारीफ करें, उसकी ताज़ीम करें। आमीन। तो आइए किताब मुक़द्दस को खोलेंगे। लूका रसूल की अंजील है, उसका 22वां बाब है। 13 ऐसे पढ़ूंगा। लिखा है, उन्होंने जाकर जैसा उसने उनसे कहा था वैसा ही पाया और फसा तैयार किया। जब वक्त पूरा हो गया वो खाना खाने बैठा और रसूल उसके साथ बैठे। उसने उनसे कहा, मुझे बड़ी आरज़ू थी ये दुख सहने से पहले ये फसा तुम्हारे साथ खाऊं, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि उसे कभी न खाऊंगा जब तक वो खुदा की बादशाही में पूरा ना हो। फिर उसने प्याला लेकर शुक्र किया और कहा, इस प्याले को आपस में बांट लो, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि अंगूर का ये शीरा अब से कभी ना पीऊंगा जब तक खुदा की बादशाही ना आए। फिर उसने रोटी ली और शुक्र करके तोड़ी और ये कहकर उनको दी कि ये मेरा बदन है जो तुम्हारे वास्ते दिया जाता है, मेरी यादगारी के लिए यही किया करो। और इसी तरह खाने के बाद प्याला ये कहकर दिया कि ये प्याला मेरे खून में नया अहद है जो तुम्हारे वास्ते बहाया जाता है। खुदा की कलाम का ये हिस्सा जो पढ़ा गया है हम सब के लिए बरकत का सबब हो। आमीन, हालेलुया। आज हम जिस मुद्दे पर, जिस मौजू पर बात करना चाहते हैं वो है पैस ओवर या लास्ट सफर, आखिरी खाना या बरा या फसा, कोई भी आप इसको नाम कीजिए। आज मैं 2-4 बातें आपको बताऊंगा, कंपैरिजन करेंगे हम उस पैस ओवर का जो इस्राएलियों ने सेलिब्रेट की और इस पैस ओवर का, इस इशाराबानी का जो आज मैं और आप खुदा यीशु मसीह की यादगारी करते हैं। आमीन, हालेलुया। मेरे साथ रहिएगा। नंबर 1, इशाराबानी या पास ओवर जो यहूदी कल्चर में सेलिब्रेट की जाती थी, उसका तज़किरा, उसका आगाज आपको मिलता है खरूज की किताब के 12वें बाब में। जब खुदा ने अपनी कौम को मिस्र की गुलामी से रिहा करना था तो खुदावंद ने उससे कहा था कि तुमने इस फसा को खाना है, इसको सेलिब्रेट करना है। और इसकी जो टाइम ड्यूरेशन थी वो 7 दिन थी। 7 दिन तक यहूदी जो है ईद फसा को सेलिब्रेट करते थे। मैं सोच रहा था खुदा का शुक्र है तूने इतने बोझ, इतना वजन हमारी जिंदगी से कम कर दिया है। मिसाल के तौर पर बाइबल मुक़द्दस में लिखा है कि 6 लाख सिर्फ मर्द थे, बच्चों और औरतों के अलावा, जो मिस्र की गुलामी से मूसा की क़यादत में बाहर निकले। और खुदा ने कहा था कि हर खानदान के पीछे फसा को सेलिब्रेट करने के लिए एक बर्रा लेना है। इमेजिन कीजिए, अगर एक खानदान में 10 लोग हों तो तकरीबन ये 60,000 खानदान बच जाते हैं। आई थिंक, मैं ये सोचता हूँ ये शायद जिस दिन कौम बनी इस्राइल मिस्र की गुलामी से निकली, लमसम या आप आइडिया लगा लीजिए, इमेजिन कर लीजिए, तकरीबन 60,000 बर्रे उस रात को ईद फसा को सेलिब्रेट करने के लिए ज़िबा किए गए। महंगा काम है, मुश्किल भी है। यीशु मसीह ने इन बर्रों से हमारी जान छुड़ा दी है। वो एक ही बार खुद ही कुर्बान होकर उस लहू को खुदा के सामने लेकर हाजिर हो गया। अब इस कलीसिया को, जो नए अहद की कलीसिया है, किसी बकरे, छतरे या किसी बर्रे की जरूरत नहीं है। आमीन, हालेलुया। यीशु खुद कुर्बान हो गया ताकि हमारी जान इन सारी चीजों से छूट जाए। आमीन। अच्छा, वहां से वो निकले हैं, सेलिब्रेट करते हुए, और खुदा ने कहा था कि बना लेना है, उसको ज़िबा करना है, उसको रोस्ट करना है और उसको बेखमीरी रोटी के साथ खाना है। जल्दी जल्दी से उसको खाना है और जल्दी जल्दी से आपने मिस्र के अंदर से निकलना है। खमीर आप जानते हैं कि गुनाह की नुमाइंदगी करता है। तो फसा को सेलिब्रेट करने के लिए गुड न्यूज़ की कलीसिया इस बात को सुन ले, फसा
سیلیبریٹ کرنے کے لیے، ہولی کمیونین کو کھانے کے لیے، یسوع کے بدن اور اس کے لہو میں شریک ہونے کے لیے بائبل جو قانون دیتا ہے وہ یہ ہے کہ کسی طرح کا خمیر ہماری زندگی کے اندر نہ ہو، اس صورت میں ہم اس میں شامل ہو سکتے ہیں۔ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ خدا اسرائیلیوں کو یہ کہہ رہا تھا کہ کوئی پرانی چیز، خمیر سے مراد یہاں پر یہ ہے، خدا نہیں چاہتا تھا کہ جہاں پر تم دکھ اٹھاتے تھے، جہاں پر تم مصیبت اٹھاتے تھے، وہاں کی کوئی چیز تمہاری نئی زندگی میں داخل ہو۔ اس لیے خدا نے کہا تھا کہ دیکھ میری روٹی کھانی ہے، مصر کی کوئی چیز تم اپنی نئی زندگی میں اپنے ساتھ لے کر مت آنا۔ اور بارہا خدا نے نہ سوائے دیکھ میری روٹی کے کئی اور چیزوں کی بابت خدا نے کہا تھا کہ تم دوبارہ مصر کو لوٹ کر مت جانا، ان کی رسموں کے اندر، ان کے کاموں کے اندر دوبارہ تم اپنے آپ کو داخل مت کرنا۔ آمین۔ اس طریقے سے خدا ان کو وہاں سے نکال کر لے آیا۔ اب جب یہودی وہاں سے نکل آئے، اس غلامی کے گھر سے نکل آئے، تو انہوں نے اس عید کو جاری اور ساری رکھا اور وہ ہمیشہ اس کو کرتے ہی رہے۔ آمین۔ شکر کیجئے آج صرف 2 انگریڈینٹس کے وسیلہ سے ہم یسوع کے بدن، اس کے لہو میں شریک ہو جاتے ہیں۔ آپ حیران ہوں گے، جو فصح تیار کی جاتی تھی وہ کوئی 5-10 منٹ کا کام نہیں تھا، پورا دن چاہیے تھا ایک فصح کو تیار کرنے کے لیے، اس کو پریپیئر کرنے کے لیے اتنا ٹائم ریکوائرڈ ہوتا تھا اور لوگ چاہیے ہوتے تھے۔ آج تو شکر ہے کہ ہماری بہن ہوتی ہے، ایک روٹی پکا لی، تھوڑا سا جوس لیا اور ہم اس فصح کو سیلیبریٹ کر لیتے ہیں اور خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں اس کے لہو کے لیے۔ لیکن یہودی کلچر میں ایسا نہیں تھا، بے شمار چیزیں انہیں اس فصح کے لیے تیار کرنی پڑتی تھی۔ نمبر 1، وہ ہیکل سے ایک برا خریدتے، ہیکل میں ذبح کرتے اور اس کو بھونتے، اس کو روسٹ کرتے تھے۔ یہ فصح کے لیے سب سے اہم اور ضروری چیز تھی۔ آمین۔ کہاں سے لیتے؟ ہیکل سے برا خریدتے۔ آج برا خریدو پھر آپ کو پتا جائے گا۔ ہیکل سے برا خریدنا پڑتا، اس کو ذبح کیا جاتا، اس کو روسٹ کیا جاتا تاکہ وہ فصح کی میز پر رکھا جائے۔ آج خدا کا شکر کیجئے، اس کے نام کو جلال دیجئے کہ ہمیں برے خریدنے نہیں پڑتے۔ یہ برا جس نے اسرائیلیوں کو عارضی آزادی دی، وقتی خلاصی دی، اس کو ہیکل سے خریدا جاتا، لیکن وہ برا جس نے حقیقی اور ابدی نجات کا بندوبست کیا وہ ہیکل سے نہیں بلکہ خدا کے اندر سے نکلا۔ اور بائبل بتاتی ہے یسوع مسیح نے فرمایا میں باپ میں سے نکلا اور دنیا میں آیا۔ آمین۔ وہ ہماری اصلی اور ابدی نجات کا سبب بنا، نہ کہ عارضی اور تھوڑے ٹائم کی نجات کا عوض بنا، بلکہ وہ ہمیشہ کی زندگی اور ہمیشہ کی نجات کا سبب بنا، کیونکہ وہ خدا میں سے نکلا تھا۔ آمین۔ ہلیلویا۔ مصر سے رہائی کے لیے خدا نے موسیٰ کو ٹیمپریری عارضی نجات دہندہ کے طور پر استعمال کیا، لیکن ہماری خلاصی کے لیے اس نے اپنے بیٹے کو اس دنیا میں بھیجا جو ہماری ابدی نجات کا موجب ہے۔ آمین۔ اب برا روسٹ کرنا ہے۔ نمبر 2، سالٹر واٹر، نمک ملا پانی اس میز پر، اس فصح کی جگہ پر، اس آپ کہہ لیجیے گھر میں جہاں فصح تیار کی جاتی تھی، سالٹر واٹر بھی وہاں پر رکھا جاتا تھا، جو اس بات کی علامت تھا کہ ہم نے مصر کی تلخیوں، ان کے ظلم کی وجہ سے آنسو بہائے ہیں۔ آج یسوع مسیح نے اس سالٹر واٹر سے بھی آپ کی جان چھڑا دی، اس نے آپ کے سارے آنسو پہنچ دیے۔ آمین۔ پھر تیسری چیز، وہ نٹس لیتے تھے، بادام، کھجور، امرود، سیب،
अखरोट इनको पीसते थे, क्रश करते थे, और इनका वो एक मिक्सर था बनाकर वो भी उस मेज के ऊपर रखते थे, जो इस बात की अलामत था कि जिस कारे से हमने मिस्र में ईंटें बनाई वो इस पेस्ट की वजह से उसकी नुमाइंदगी करते थे कि हम मिस्र में ईंटें बनाते थे, दुख उठाते थे, असियत बर्दाश्त करते थे। आमीन। यीशु ने उससे भी आपकी जान छुड़ा दी। हालेलुया, हालेलुया। ना सिर्फ ये, सुनिएगा और के साथ, ना सिर्फ सॉल्ट और वाटर, ना सिर्फ पेस्ट खजूरों का या दूसरे नट्स का मिक्सचर, ना सिर्फ रोस्टेड बर्रा, वो अंगूरों का रस भी लेते थे। 4 प्याले उनकी मेज पर हमेशा रहते थे। कितने प्याले? हालेलुया। उन 4 प्यालों में जब वो पीते थे तो वो खुदा के वादों को याद करते थे, किस तरह खुदा उनको मिस्र की गुलामी से छुड़ा कर लेकर आया। आमीन। आज हम शुक्रगुजारी करते हैं खुदा यीशु मसीह की, जो उसने हम पर बड़ी मेहरबानी की है। और मैं ये समझता हूँ नए अहद के लोग बड़े खुशकिस्मत हैं। खुदा ने इनकी जिंदगी में बड़ा बड़ा काम किया है। और बाइबल बताती है हुक्मों की वो दस्तावेज जो हमारे खिलाफ थी, यीशु मसीह ने उसे कीलों के साथ सलीब पर क्या कर दिया? क्या कर दिया? चढ़ दिया। तो मुख्तलिफ चीजें वो इस्तेमाल करते थे इस फसह को सेलिब्रेट करने के लिए। और इस मैसेज में जो मैंने खुदावंद के कलाम में से आपके सामने रखा है, जो अंडरस्टूड चीजें हैं वो मैं आपके साथ अब थोड़ी देर में शेयर करने लगा। नंबर 1 सुनेगा आपके साथ, आज हमने कैसे पैसओवर को या होली कम्युनियन को सेलिब्रेट करना है। आमीन। आपको शायद इल्म हो, कईयों को पता होगा, ईद फसह का बकरा खाते हुए, उसको एंजॉय करते हुए जो यहूदी लोग थे, उनकी जो एक्सपेक्टेशन थी, जो वो सोचते थे, वो बड़ी हाई लेवल की होती थी। हमारी तरह वो बुझे चेहरों के साथ इसको सेलिब्रेट नहीं करते थे। वो ऊंचे सुरों के साथ खुदा के नाम को चलाते थे, क्योंकि खुदा ने उनकी जिंदगी में बड़े बड़े काम किए थे। उनके लिए उसने दरियाओं को चीरा था, उनके लिए उसने बियाबानों के अंदर मन बरसाया था, सहरा में नदियों को, कई बड़े काम खुदा ने उनके लिए किए थे। उन कामों को याद कर करके वो इस फसह को सेलिब्रेट करते थे। वो काम जो मिस्र की गुलामी के बाद खुदा ने उनकी जिंदगी में किए, वो बड़े बड़े थे, अचंभे थे, जलाली थे, लेकिन वो काम जो खुदा के बेटे यीशु मसीह ने मेरी और आपकी जिंदगी में किया है, वो बियाबानों के मोक्षों से कहीं बढ़कर है, कहीं उत्तम है, क्योंकि उसने हमारी निजात के लिए आसमान के दरवाजे खोल दिए। आमीन। अच्छा, जब वो खुशी के साथ खा रहे हैं, उसको सेलिब्रेट कर रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं खुदा की बरकतों को, तो वो साथ साथ एक हकादा भी आपस में शेयर करते थे। लाइक जैसे आप किसी शादी में हैं, किसी इवेंट में हैं, 4 बहनें जब बैठ जाती हैं, 4 भाई बैठ जाते हैं, वो कोई ना कोई बात शुरू कर लेते हैं। होता है ना ऐसा, साथ साथ खा रहे होते हैं, साथ साथ कपड़ों की खरीदारी हो जाती है। आमीन। तो ये यहूदी एक कहानी आपस में बांटा करते थे, एक कहानी वो आपस में शेयर करते थे फसह को सेलिब्रेट करते हुए। आज हम भी एक कहानी सेलिब्रेट करते हैं। हम जानते हैं, हम इस बात का तस्करा करते हैं कि यीशु मसीह हमारे लिए सलीब पर हुआ, उसने हमारे लिए जान दी, उसको कोड़े मारे गए, उसको घायल किया गया, उस पर सियासत की गई और बड़ी चीजें हम यीशु मसीह के बारे में इशाए रुबानी के मौका पर एक दूसरे के साथ या इस ऑल्टर से सुनते हैं, डिस्कस करते हैं। ये वही कानून है जो यहूदियों के अंदर राज था। अच्छा, वो बातें क्या करते थे? नंबर 1, साथ वो सेलिब्रेट कर रहे हैं। अच्छा, ये फटाफट खत्म होने वाली जरूरत नहीं थी, ये फटाफट खत्म हो गई जैसे आजकल हो जाती है। ये भी शुक्र कीजिए, पूरा दिन चाहिए उसको तैयार करने के लिए,
पूरा दिन 2 दिन बंदे चाहिए उसको सैनिक को तैयार करने के लिए, और जिस घर में रेडी करनी है फसा, उस घर से भी पहले सारा खमीर बाहर निकालना है। यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से कहा कि जब तुम शहर के अंदर दाखिल होगे, वहां पर तुम्हें एक शख्स मिलेगा जिसने अपने कंधे पर पानी का घड़ा उठाया होगा, तुमने उसके पीछे जाना है। वो ऑलरेडी इस फसा के लिए एक मकान जो है वो तैयार कर चुका है, उसने आरास्ता कर दी है। यीशु मसीह वाकई बादशाह, यीशु मसीह वाकई बादशाह। उसने कहा एक बंदा तुम्हें मिलेगा जिसने पानी का घड़ा कहाँ उठाया होगा। यहूदी कल्चर में पानी भरना औरतों का काम नहीं था, मर्दों का काम नहीं था। यहूदी कल्चर में हमेशा खवातीन पानी भरने का काम करती थी। यीशु ने अपने शागिर्दों के लिए आसान कर दिया कि किसी औरत के पीछे नहीं जाना। शायद शहर में बहुत सारी औरतों ने घड़े उठाए हो, एक मर्द तुम्हें ऐसा मिलेगा जिसने अपने कंधे पर घड़ा उठाया है पानी का, उसके पीछे तुमने जाना। ये भी आसान कर दिया। और यहूदियों में एक फिरका था, असीमी फिरका। ख्याल किया जाता है, बाइबल में बेशक मेंशन नहीं है, ये कुमरान के करीब यानी बहीरा मुदार के नजदीक शमाल जुनूब में रहते थे, और ये फिरका शादी करने से परहेज करता था। शादियां नहीं करते, इसलिए इनको पानी भी खुद ही भरना पड़ता। शायद में भी ये शख्स जिसने अपने कंधे पर पानी उठाया हुआ है, ये उसी कबीले में था। बड़े मुत्की, बड़े परहेजगार थे और खुदा को ऑनर करने वाले। खैर एनीवे, इस बात को छोड़िए, आगे बढ़िए। यीशु मसीह ने जब ये कहा कि उसको तैयार करो, हम शाम को उसको सेलिब्रेट करेंगे, तो इस फसा के मौके पर बहुत सारे काम हुए। पहला सबक सुन लीजिए, जो पहला काम इस फसा के मौके पर हुआ था, मेरे पीछे न जाइए। यीशु ने अपने शागिर्दों के क्या तो है, ये डिस्कस्टिंग है, ये इतना वंडरफुल है। यीशु मसीह की बात लिखा है, अलहुयत की सारी ममूरी उसमें मुजस्सम होकर सकूनत करती है। और जिसमें अलहुयत की सारी ममूरी मुजस्सम होकर सकूनत करती है। और उस रसूल जब फिलिप्पियों की कलीसिया को खत लिखता है, दूसरे बात में कहता है, अगरचे वो खुदा की सूरत पर था, तो भी उसने उसको कब्जा में रखने की चीज ना समझा, बल्कि अपने आप को खाली कर दिया और खादम की सूरत इख्तियार की। इस द लॉर्ड। यीशु मसीह बादशाह है, यीशु मसीह खुदावंद है। खुदा की खुदावंदी के सोते उसी में से जारी और सारी होते हैं। और गौर कीजिए, ईद फसा के मौके पर होली कम्युनियन की सर्विस में यीशु मसीह आज मुझे और आपको ये तालीम दे रहा है कि जब मुझ खुदावंद ने, आई एम द मास्टर, आई एम द लॉर्ड, मैं खुदावंद भी हूँ, मालिक भी हूँ, मैं जब अलहुयत का मबदा और मब्बा होते हुए इंसानों के पैर छूने से कतराता नहीं हूं। खुदा किसी इंसान के पैर छूए, कैसी अजीब मोहब्बत है खुदा। ना सिर्फ छूए बल्कि उनकी डस्ट, उनकी मट्टी भी उनसे रिमूव करे। आमीन। ये छोटे उम्र की बात है। मालिक दो जहान सरवरे कायनात इंसानों के पैर छूता है और उनको धोता है। यीशु मसीह ऐसा नहीं है, हमारे पास मात्रा नहीं है कि ऊपर से मग्गे में पानी डाला अगर मैं रोज पैर कहूँ नो नो नो, इट्स अ डीपर लॉर्ड। वो गहरे तौर से आपके साथ प्यार करता है। आमीन। यीशु मसीह ने सबक दिया है होली कम्युनियन सर्विस में कि आपको बेशक एक दूसरे के पैर मत धोइए, लेकिन एक दूसरे के लिए अपने दिलों को साफ रखिए। क्या रखिए? एक दूसरे के लिए आपके दिल साफ होने चाहिए ताकि आप पाकीज़गी से होली कम्युनियन सर्विस में दाखिल हो सके। आमीन। एक बंदा था वहां पर जिसका दिल साफ नहीं था, और उस रसूल ने करंथस की कलीसिया को खत लिखते हुए कहा, आदमी अपने आप को आजमा ले। क्या करना
لے؟ اس سروس میں شامل ہونے سے پہلے آدمی اپنے آپ کا جائزہ لے، اپنی جانچ پڑتال کرے کہ میں کیسا ہوں۔ اگر آپ بائبل مقدس میں سے یوحنا رسول کی انجیل اس کا 13واں باب اور اس کی 30ویں آیت کو پڑھیں گے تو وہاں پر ایک شاگرد ہے خدا یسوع مسیح کا جس کا نام ہے یہودا اسکریوتی۔ یسوع مسیح نے اس کے بھی پیر دھوئے، اس کے بھی پاؤں دھوئے ہیں، اور یسوع مسیح نے اعلان کیا ہے کہ تم 12 میں سے کوئی ایک مجھے پکڑوائے گا۔ یہ تو پری پلان تھا۔ سب نے پوچھا کون پکڑوائے گا، کون کون کون؟ اس نے کہا جس کو میں روٹی توڑ کر دوں گا، اس کرش کیے ہوئے فروٹ کے اندر لگا کے دوں گا، وہی مجھے پکڑوائے گا۔ اور بائبل مقدس میں جب یسوع نے روٹی کا وہ ٹکڑا یہودا اسکریوتی کو دیا تو یوحنا کی انجیل میں پڑھ لیجیے گا، یسوع سے کہا مائی فرینڈ، میاں میرے دوست، اب تو جو کرنا چاہتا ہے جلدی جلدی کر لے۔ شاگردوں نے سمجھا کہ یہ خزانچی ہے، اس کے پاس پیسے ہیں، شاید یسوع کہہ رہے کہ بعض جانے لوگوں کو پیسے بانٹ دیں یا کوئی اور چیزیں خریدنی ہیں وہ خرید لے، لیکن یسوع یہ کہہ رہا تھا دو مطلب ہے یہاں پر۔ آدمی اپنے آپ کو پہچان لے، ابھی یہ سروس چل رہی ہے، ابھی یہ سروس کمپلیٹ نہیں ہوئی، فسا کی سروس کنٹینیو ہے، دیر رات تک یہ چلتی رہی ہے۔ اور یوحنا کی انجیل 13واں باب 14واں باب سارا کا سارا اسی کانٹیکسٹ کے اندر ہے۔ یسوع مسیح نے یہودا اسکریوتی کے جانے کے بعد اپنا بدن یعنی وہ روٹی اور وہ پیالہ جس کے وسیلہ سے نیا عہد تکمیل پانے کو تھا، وہ یہودا اسکریوتی کی غیر موجودگی میں کیا۔ اور بائبل مقدس میں یوحنا کی انجیل میں لکھا ہے جیسے ہی یہودا اسکریوتی نے وہ نوالا کھایا اور وہ سروس کو چھوڑ کر باہر نکل گئے، کمپلیٹ نہیں کی سروس نے۔ اور پھر خدا یسوع مسیح نے اپنے 11 شاگردوں کو بے شمار باتیں یہودا اسکریوتی کی غیر موجودگی میں بتائیں، نیا عہد باندھا، نئی باتیں، برکت کی باتیں، فضل کی باتیں، کرم کی باتیں، نہ جانے کتنی تعلیم خدا یسوع مسیح نے یہودا رسول کی انجیل میں یہودا اسکریوتی کی غیر موجودگی میں دی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یسوع سکھانا چاہتا ہے کہ جو غیر ایماندار ہے، جو اندر سے مرا ہوا شخص ہے، وہ ہولی کمیونین سروس کا حصہ نہیں ہونا چاہیے۔ ہم مجبور ہیں، پاسٹرز کی مجبور ہیں، چرچ مجبور ہے، ہمیں نہیں پتا کہ کون اچھا ہے کون برا ہے، ہم سب کے آگے وہ پریڈ کرتے ہیں، لیکن آدمی کو اپنا جائزہ خود ہی لینا چاہیے، کیا میں اس میں شریک ہو سکتا ہوں کہ نہیں۔ یاد رکھیے خالی مذہب اٹھائے پھرنا یہ کافی نہیں ہے، صرف مذہبی ہونا یہ کافی نہیں ہے، صرف خالی یسوع کے ساتھ چلنا کافی نہیں ہے، آپ کے اندر کی حالت کیا ہے یہ میٹر کرتی ہے، اور اسی بحاؤ پر یسوع مسیح آپ کی زندگی میں اپنی برکتوں کو جاری اور ساری کرتا ہے۔ آمین، ہلیلویا۔ اسرائیل میں بنی قوم بنی اسرائیل جو ہے یہ مصر میں غلام تھے۔ کیا تھے؟ کیسے خدا نے چھڑایا؟ پیس اوور کے ذریعہ سے، آخری فسا کے ذریعہ سے خدا نے ان کو وہاں سے رہا کیا۔ کمپیریزن کیجیے، آج ہم نہ تو مصر میں ہیں نہ کسی اور ملک میں ہیں، ہم پاکستان میں ہیں، ہم کس چیز کے غلام ہیں جس سے یسوع آج ہمیں فسا کا برا ہوتے ہوئے چھڑانا چاہتا ہے؟ ہم شاید گناہ کی غلامی میں ہیں، اور بائبل مقدس بتاتی ہے سب نے گناہ کیا اور سب خدا کے جلال سے محروم ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ بائبل مقدس یہ بھی بتاتی ہے تم جتنوں نے مسیح یسوع میں شامل ہونے کا فیصلہ لیا، تم نے مسیح کو پہن لیا، یعنی تم مبرہ ہو جاتے ہو یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرنے سے، اور گناہ کا اثر آپ کی زندگی پر قائم نہیں رہتا۔ یسوع مسیح اپنی راست بازی آپ کو پہنا دیتا ہے۔ آمین، ہلیلویا۔ مصر کا بادشاہ فرعون ان پر ظلم کرتا تھا، ٹھیک تھے وہ،
ابلیس کی نمائندگی کرتا ہے. آج بھی ابلیس کلیسیاؤں کو، خاندانوں کو، زندگیوں کو انفرادی طور پر کسی نہ کسی طور سے، کسی نہ کسی گناہ کی وجہ سے ٹارچر کرتا ہے، اور وہ یہ چاہتا نہیں ہے کہ ہم گناہ سے آزاد ہوں. وہ اپنا تسلط ہم پر قائم رکھنا چاہتا ہے، لیکن خدا کے بیٹے یسوع کے لہو کی بابت لکھا ہے، اور اس کا لہو ہمیں تمام گناہوں سے پاک کر دیتا ہے، جس میں آج ہم شریک ہونے والے ہیں. آمین، ہلیلویا. خدا نے موسیٰ کو چنا اسرائیلیوں کو آزاد کرنے کے لیے، اور وہ ان کی آزادی محض ٹیمپریری تھی، وقتی تھی. لیکن جس شخص کا انتخاب خدا نے میرے لیے اور آپ کے لیے کیا، یوحنا رسول لکھتے ہیں انجیل اربع کے اندر، دیکھو یہ خدا کا بندہ ہے جو جہان کے گناہ اٹھا لیے جاتا ہے. نہ صرف اسرائیلیوں کے، پوری دنیا کے گناہ اٹھانے کی قدرت اور قوت صرف خدا کے بیٹے یسوع مسیح ناصری کے اندر موجود ہے. اور آج وہ ہمیں آزاد کرتا ہے اپنے لہو کے وسیلہ سے. ہماری لعنتوں کو، مشقتوں کو، مصیبتوں کو، دکھوں کو، گناہوں کو، خسارتوں کو، ہر طرح کی نجاست کو اپنے اوپر لے کر ہمیں ہر طرح کی غلامی سے آزاد کرتا ہے، اور ہم اس کے ساتھ وفاداری اور ایمانداری کے ساتھ چلنا سیکھ جاتے ہیں. آمین، ہلیلویا. پھر انہوں نے برے کا خون اپنی چوکھٹوں پر لگایا. کس سے بچنے کے لیے؟ موت سے بچنے کے لیے. اور پیس اوور ہو گیا، موت کا فرشتہ گزر گیا. پیس اوور کا مطلب یہ ہے گزر جانا، نظر انداز کرنا. آج بھی چرچ اس بات کو سیکھ لے، جس زندگی پر خدا کے برے یسوع کا لہو موجود رہتا ہے، دشمن ابلیس جب لہو کو دیکھتا ہے وہ پاس اوور کر جاتا ہے، گزر جاتا ہے، کیونکہ وہ اس گھر کو، اس زندگی کو جہاں پر یسوع کا لہو ہے چھو نہیں سکتا. آمین. سو ہمیں ضرورت ہے اس برے کے لہو کی جو ہمیں بچاتا ہے، جو ہمیں محفوظ کرتا ہے، اور جو ہمیں ہر طرح سے کور رکھتا ہے، تاکہ دشمن ابلیس کا موت کا کوئی ہتھیار ہماری زندگی پر کام نہ کرے. آمین، ہلیلویا. خدا کا عذاب گھروں کو چھوڑ کر گزر گیا اس لہو کی وجہ سے. آمین. یسوع نے خدا کے عذاب کو، جو صلیب کا دکھ تھا، وہ میرا اور آپ کا تھا. یہ غضب تھا خدا کا جو وہ ہم پر کرنا چاہتا تھا، لیکن یسوع مسیح جو خدا کا ازلی ابدی بنا ہے، اس نے اپنے آپ کو پریزنٹ کیا کہ میرے لوگوں پر یہ غضب نہ ڈایا جائے، میں اپنی جان ان کے لیے دینے کو تیار ہوں. اور وہ غضب، وہ عذاب، وہ سارا کا سارا خدا یسوع مسیح نے اپنے اوپر لیا تاکہ میں اور آپ بچائے جائیں. ہلیلویا. آج ہمیں یسوع کا لہو گناہوں سے بچاتا ہے. آمین. اور ہر طرح سے ہماری مدد اور حفاظت کرتا ہے. وہ مصر سے نکل گئے اور کہاں پہنچ گئے؟ کتنے پہنچ گئے بھائی؟ تسی کتنے پہنچ گئے ہو؟ وہ مصر سے نکلے اور وعدے کی سرزمین میں پہنچ گئے تھرو دا بلڈ آف لینڈ. وہ برے کے خون کی قدرت کے وسیلہ سے جو ان کی چوکھٹوں پر تھا بچائے گئے، اور مصر سے نکلنے کے بعد بیابان میں سفر کرتے کرتے آخر کار وہ وعدے کی سرزمین پر، جسے ہم اسرائیل ملک کنعان کہتے ہیں، وہاں پر پہنچ گئے. آج آپ کہاں پر پہنچنا چاہتے ہیں؟ اس باعث اور اس سیزن میں کہاں جانا چاہتے ہیں؟ ہمیں یسوع کہاں لے کر جانا چاہتا ہے؟ یسوع نے اپنا لہو میرے لیے اور آپ کے لیے بہایا. اس نے بھی وعدہ کیا کہ تم میرے ساتھ آج ہی کہاں پر ہوگے؟ کہاں پر ہوگے؟ خدا نے اسرائیلیوں کے ساتھ پرومس کیا کہ میں تمہیں وعدے کی سرزمین میں لے کر جاؤں گا. یسوع مسیح نے یوحنا کی انجیل کے 14ویں باب میں اپنے لوگوں سے وعدہ کیا، تمہارا دل نہ گھبرائے، تم مجھ پر ایمان رکھتے ہو، خدا پر بھی ایمان رکھو، اور لکھا ہے جہاں میں ہوں وہاں تم بھی ہوگے. مصریوں کی غلامی سے آزاد ہو کر
इसराइली जमीनी यरूशलेम में पहुंचे, लेकिन अब गुनाह की ताकत से आजाद होकर चर्च मुल्क कनान में नहीं बल्कि उस शहर में पहुंचेगा जो आसमान पर है, जिसे हम नया यरूशलेम कहते हैं। वहां खुदा का बड़ा जलाल होगा और उस शहर को हमेशा रोशन किए रखेगा। आप अगर ये चाहते हैं कि उस शहर के वासी बने, उस शहर में रहे, तो फिर जरूरत इस बात की है कि हम यीशु मसीह के लहू के वसीला से इन सारी चीजों को ओवरकम करके उस मुकाम तक पहुंच सकते हैं। आमीन। सो होली कम्युनियन सर्विस एक संजीदा और पकीज़ा सर्विस है, इसलिए जरूरी है कि हम इसकी अपनी जिंदगी की जांच पड़ताल करें, ताकि हम खुदा के वादों के मुताबिक उन सारी बरकतों को जो खुदा ने इस्राएलियों के दी वो हमें भी दे, और जो वादे यीशु मसीह ने हमारे साथ किए हैं वो हमारी जिंदगी में पूरे हो। आप सबको इस्लाम की